स्कूल मद्रासा चाहिए मुझे मेरा पकड़ के शिवले ये सुना रो तेरी बेजाले रो पड़ी वो तो चार तो वेले का वैसा सड़ाई स्कूल भी है सबक भी है दादा हरी बात तो स्कूल सबक में बाकी है का ना वेले तसोसा लिहाजा मेरे प्रोट दा अपील काउं दा दरख्वास्त काउं दीदी दा पैसे तानु गोरी दीदी अपने बच्चों ने मुस्तकबिल ता गोरी अस्सलाम वालेकुम जी मतलब तो से गोरी तेज नहीं करना कदरम ने तो से मुशरफ दा सेट से जोन भी नहीं है हाफिज इनाम अली शाह जे तो से किम मिसरा सेट से भी नहीं है दे तेज न्यूज़ से किमा साथ डायरेक्टर दा न मेरो यो 10 टॉपिक बंदे प्रोग्राम रो उड़ा दा से यकीनन से दे मार्शे दे फराडी राजियो ता फायदा दो पशे दा प्रोग्राम में मिस पुतो से बंदे गोरी से सरंग प्रोग्राम दा अरसी मिसरा दा जबरदस्त प्रोग्राम है बेली कले नाम दे सदा इमरान शाह उदा का सेड़े वेले हार सवे हां बाबा तो पैसे काटो बाबा दे तो शहर का है कबाड़ कबाड़ वो तो सभी स्कूल दा देरा नाश्ता का नाश्ता जो मुझे अबुल घर में गए शाह तू वेले नो है हां मुझे में काश ना मरता तैयार यमा अदनान किन दिन रोकला है आटो कॉलिंग करना बाबा दे टीचर का है चेंज चलाई तो स्कूल सबक में बाकी है का ना वेले नहीं है डरे रमा वेले नहीं है हमारी बात है दा बेही स्कूल भी है ना का और गार्ड नहीं है गाड़ो उद्वाम शोभो नरवा वेले नरवा है बाबा मोल से माविया बाबा तो जमाविया ना टोलो मरवे तो दा पेदनी हो दानिया कर सवे हां बाबा सारा मशवरा को तो दा टोलो मर को गोरा न कर से उन टोलो मर जदा खर सवाइशो न दा दे मो मुस्तकबिल जोड़ा वाइशी साइडो तो स्कूल ता में गार्ड का मद्रसा ता में गार्ड का दा से को तो लास्ट का तो गटे या नो गटे से फर्क ना जाए साइडो बाबा सारा मशवरा का वे का ना सु उदाविए दा स्कूल ता मोर गार्ड का सिमो नक्शा जोड़सी से डॉक्टर से ना जोड़सी जाने रहा था सर ना जोड़सी जब कुर्सी बोन दे पैसे गाट तब टोलो मर्जा लगते भी अगर आनंद आ गया सी सही लो पढ़ के किन जाइए हेमिता हेले नाम दे सदा फैजान शाह उदा चार तो वेले का वैसा सड़ाई स्कूल भी है सबक भी है दादा हरी बात मने बाबा दे शहर का है हां लगाई रहा हर साई ये हर साय चेरे हर साय हीरे 10 बाजार एक साथ से दिकोन सस्ता बाजार पला वो तो सुबह तो जो स्कूल वेला तो ना वैसे जोड़ से स्कूल भी का नहीं है वेले वजह से तो मेरा हमारी बात और जमात सबक नमाज सबक के जमा सबक है मस्तान हो सब में शाह सोनम दादा काशेप किम जना रोकला है ए करको बेना ना कोई जंक्शन पकड़िया के नहीं उड़ा बाबा दे टीचर का मुझे पंडितों का यस न काय चुराई का ये सर एस पकेरी वेले वाजा सुपर श्रीति बीमोर दा मजूरा दा लिया नेरा से मसाला दो का से प्रेता पकेरी ओ वेले बेतो से ता खरोक शोक सरंगी सोता मुझे रखती मुझे चाहिए तुम बाबा रोड़ी स्कूल मद्रसा चाहिए मुझे मेरा पकड़ के शिवले ये सुना रो तेरी बेजाले रो पड़ी वेले वो este so खियाल नस्ता दा हटस्ता मिला तो दा खान न तेर का जिदा नेरा बेर की स्कूल ता सी तू ता गोरे बेतो जुन गोड़ी जिया जेतला हां गोड़ी में हम वेले न वेरसे असले बाबा सर मशरवाओ को बस बाबा सारा मशवरा को तो टोलो मर गोरा दान शिखर सा वाई उन्होंने दामोस तक बेल दे मोजोड़ाई सही दो बाबा सारा मशवरा का बड़ी क्या सुना देता उदास है किम के लिए इंतहले डार्टी शाह स्कूल भी है का ना बाबा दे अच्छा है Aragayı karbarı. इसे कारोबार का है तो बाबा सारा मशवरा होगा तो जैसे स्कूल भी है कि ना मोने से जोड़ से
بس سیدا کتوز دشه سخون شدم سیدا قدرمن مش پروګرام مقصد ته ورسېد یقینا چې تاسو ډېر بچیانو لیدلو چې هغه نه د تعلیم طریقه وه نه د مجدې سبق د دغه دواړه نه ورکړې وتلي نو موږ خاص کار د خلک میر پلور ته دغه میسج ورکوي چې د خپل بچیونو ډېر خیال وساتي په خپل بچیونو باندې رحم وکړي ځکه چې سبا چې دای په دا حال احوال چې ستر شي نو دای وا ځان ته یو کوي شریو بد کوي او په توسه به واقعي نو ډېر خیال یې وساتي ځکه چې سبا چې د مستقبل داسې برابر شي چې کم از کم کنیا چې د دمره وړانی کوي چې دای خپل ځون او بال بچو او کیم فیملی اخلي دغه حواله سره مې سره یو کاس جوړ د میز یک نه پتا کوي چا سي السلام علیکم وعلیکم سلام شاجی دا کیم بچیون چې تو وینې د ماشاشه سیک کبډی نه ټلای لکه کیسما یو کوي دغه حواله سره تاسو یې د حواله شو دا سوي چې د ټوله د میر پلور کمزوري دو میر پلور کمزوري دا سای دو چې دای خالي هغه پیسې ته ګوري د بچي مستقبل ته نو ګوري لہذا میر پلور ته دا پچار دی تو خپل ټول عمر دغه پندیته وو کو خره گاڑی دے اوچاړوله امونی دے وکړه په داتو زندگی تیر کړو چې تو ته میر پلور سی خالیار نو واشالي به ته د بچونه تاسو ته لہذا میر پلور ته دا اپیل کوم د درخواست کوم د دې د پیسې ته نو ګوري د خپل بچونه مستقبل ته ګوري څوک اس کو په تعلیم بولا د امر پیسې لاګي یار شای په سکول شه فری دی تعلیم دا اوتا شای دین سبق تا اوتا شای جماعت ته لاړي که بدای ډیر ذلیل یو ډیر کم زیرای به د چیرې په بچي بو د هنر ځکای چې سبو ته یک مستقبل هو جوړېږي نه کې دغه د اخره گاڑی چلای دو اخره گاڑی چلاولي د ټول عمر دای په بچی د اخره گاڑی چلای دا مو بچیو نو ګور په دا غان شلې به کای لګیا دي دا غان دو ګوري مو په مو زړه نو خو دي چې مو بچون په غان شلې به کای لہذا میر پلور ته دا په چار دی چې دا خپل بچی په خیال سوتی چې نشنه مانه کای چې دا څه غلط سوسایټي سره دا نقشنی دای د تعلیم طرف ته توجه لري کبه دای په تعلیم کم زیرای و چې دا خپل کم زیرای به د دین طرف ته اړای چیرې د دین لیاریا او تشای چیرې د قران حفظ پکای قران دا او تشای چې زمونه د خدای د رسول یاد په آل یاد سي او سره د دای چیرې هنر شای چې اسو هنرینا ډیر دی ختم هنرینا کام وي اس هنرینا هر قسم هنر الله پاک تو ته انسان ته دماغ ته ور چوله هر بچون داینه هنر ریاضه کوا تعلیم یا کوا دین لیاریا کوا لہذا مو میرو پلوټ دا پیلا چې د بچونه توجه په دغه طرف کې نه د پالش پکای پالش سچار خونه دو کنه نه د امونی پکای امونی سچار دو دا یہ سبو چې دای سنا امونی کای سبو د مستقبل سی د بچون وا بیا امونی کای چې دای خدا ما کمزور شي چې د بچون وا امونی کای دای خو نور ته د سوچوي چې کیم د تو ته 200 ملایجا 200 کوا نه کې 700 روپیا مزدورا کا تو زندگی تباہ کای لیکن مش خلک منی چیرې واسلام ډیر شکریا ډیر مننه یقینا چې د امیش کیم پروګرام ته دا کو دغه دیش کې ډیر کوته بندا سره تا چولای ډیر د خپل بچونه خیال وساتي په دا قیمتي دا وګونه چې میشته لشي زویرو کې میشته ته دا وګونه کوي ته میشته دا وګونه کوي دا سره میشته نه ځا پړي